جی बसरा साहब गो अहेड, ये फरमाइएगा, अब आपकी पार्टी के मेंबर यहां पर मौजूद हैं और वो फरमा रहे हैं कि इस इलेक्शन में उन्होंने वोट नहीं डाला, दूसरी मरतबा नहीं डाला, पिछली मरतबा भी नहीं डाला था, क्योंकि उनके पास 25 करोड़ की ऑफर थी सिर्फ इस मामले पर कि उनके वोट उस तरफ चला जाए कि एक ग्रुप जीत जाए। आप ये किस तरह दावा कर सकते हैं कि आपके जितने कैंडिडेट जीते हैं सब साफ तरीके से जीते हैं? मेरी आवाज आपकी कट गई थी। आपकी पार्टी के एक मेंबर ने, जो अखुंज़ादा चट्टान साहब ने कहा कि इनको ऑफर हुई थी 25 करोड़ रुपए की सिर्फ इस मामले पर कि इन्होंने वोट डाल के एक ग्रुप के बंदे को जितवाना था, या आपकी पार्टी के बंदे कह रहे हैं। आप ये कैसे दावा कर सकते हैं कि आपके जितने सेनेटर बने हैं वो इंतहाई अच्छे तरीके से बने? एक मेरी कमेंट सुन लीजिएगा कि हमने सिंध के अंदर, देखिए हम लोग कोलिशन पार्टनर्स के साथ बैठे हुए हैं तलत भाई, हमने सिंध के अंदर फक्शन लीग को सपोर्ट किया है, अपना वोट उनको भी दिए हैं। हमने इसी तरह पंजाब में जो 10 वोट दिए हैं हम लोगों ने, वो भी आपको पता है ऑन रिकॉर्ड है, कामल अली आगा साहब उनसे कामयाब हुए हैं। बलूचिस्तान के अंदर भी हमारे कोलिशन हैं जिनको हमने वोट दिए हैं। हमारा एक आदमी रिकॉर्ड पे साबित कर देंगे हमारे एमपीए ने बलूचिस्तान में, सिंध में और खैबर पख्तूनख्वा में किसी और पार्टी के बंदे को वोट दिया तो मुझे, मेरे भाई बड़े बैठे हैं क्योंकि इनको सिर्फ नसीहतें करनी आती हैं, दूसरों को नसीहत खुद मियां फसीहत। पंजाब के अंदर मैं थोड़ा सा इनको बता दूं कि पंजाब में चौधरी निसार अली साहब का स्टेटमेंट, मियां शहबाज शरीफ साहब का स्टेटमेंट रिकॉर्ड पे है। तो मैं तो चीफ जस्टिस साहब से भी ये गुजारिश करूंगा कि एक आजाद आदमी जिसने इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया वो 46 वोट किन के ले गया? और अब्दुल कादिर बलोच साहब ये बता दीजिए, क्या आप लोगों ने और हमारी पार्टी के वोट तोड़ के आपने नहीं दिए मोहसिन लगारी को? नंबर 1। नंबर 2, एक बात तो बहुत क्लियर है, हमें इस चीज को, अब जो बात अभी अखमदजादा साहब कह रहे थे, अनडाउटेडली कि हम एक निजाम की तरफ बढ़ रहे हैं। अभी सिर्फ सिवाय मुस्लिम लीग नून के, चूंकि इनका माइंडसेट है ये कारोबारी टोला है, दे आर नॉट पॉलिटिशियंस, ये हर चीज का। और मैं एक और बताऊं, गिनेस बुक का वर्ल्ड रिकॉर्ड में पैसे लेने देने में इनसे बड़ा कारोबारी और कोई हो नहीं सकता, खास आईजीआई बनाने के लिए लेने हो या खरीदो फरोख्त करने के लिए लेने। बसरा साहब गुजारिश सुन ले, मैं गुजारिश ये करूंगा, एक तो खैर आप जाहिर है आप मदऊ हैं इस प्रोग्राम के अंदर, हम प्रोग्राम का मिजाज नहीं है कि मैं आपका हाथ या आपका जुमला, अब मुझे तो गुजारिश करने देना। आप तो ये लाइव विद बसरा आप कर रहे हैं इस वक्त, लाइव विद तलत तो लग नहीं रहा है, न्यूज नाइट विद तलत। ये बताइएगा कि ये जो इतना बड़ा आप दावा कर रहे हैं, इल्जाम दर इल्जाम, इसको आप किसी प्लेटफॉर्म के ऊपर कानूनी तौर पर चैलेंज कर रहे हैं? और क्या ये मुनासिब नहीं होगा, गुजारिश सुन लें, क्या ये मुनासिब नहीं होगा कि जब तक तमाम तहकीकात मुकम्मल ना हो जाएं तो गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड के हवाले ना दिए जाएं, क्योंकि तमाम के तमाम इलेक्शन के ऊपर बड़े गहरे साए हैं। पंजाब में आपको नजर आ रहा होगा पीएमएलएन की तरफ, दूसरी जगह पर और बड़े मामलात हैं, ये भी ज़हन में रखें। गो अहेड। तलत भाई, बहुत आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यही मैं रिक्वेस्ट करूंगा चीफ जस्टिस पाकिस्तान से कि अगर चीनी के ऊपर स्लो मोटो हो सकता है तो अफसरान की ट्रांसफर पोस्टों पे स्लो मोटो हो सकता है, तो खुदारा मेरी ये आवाज सुने कि जहां जहां ये काम हुआ है दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। आप मेरी बात को ये समझ रहे, शायद मैं पोलिटिसाइज कर रहा हूं, इस बात को टेकअप करना चाहिए ताकि वो लोग जो खरीदो फरोख्त का जहां जहां भी काम हुआ है, अगर हम लोग भी इन्वॉल्व हैं तो वो चेहरे अवाम के सामने fair enough. That's a fair point. That's a fair point. Stay with me now. Go ahead, कादिर बलोच साहब, इसके ऊपर क्या जी देखें, मैं बात यह है कि बसरा साहब जिस किस्म की लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हैं, मैं बिल्कुल वो नहीं करूंगा। वो उनका तरीक़ है, वो उनका ज़र्फ़ है, जिस तरीके से कहें, किसी को कारोबारी करें, जो भी कहें वो कहने दीजिए उनको, मेरे ख्याल में मेरे लिए मुनासिब नहीं लगता है। वो अपने लिए कोलिशन पार्टनर क्लेम कर सकते हैं, हमें कोई इख्तियार नहीं है किसी पार्टी से हम अपने लिए वोट के लिए कन्वेंसिंग करने के लिए जाएं या वोट लें या न लें, ये हमारा इख्तियार नहीं है, क्योंकि हम कारोबारी लोग हैं, हम गैर सियासी लोग हैं, हमारी कोई हैसियत नहीं है, लिहाजा हम जो भी करेंगे तो गलत तरीके से करेंगे। रह गया जहां तक उनके वोटों का कि हमने उनके वोटर्स तोड़े और अपने साइड पे ले आए, मैं इसके बारे में इतना कहूँगा कि ये इस पार्टी को क्या हो गया है, अगर वो इतने पॉपुलर हैं, इस वक्त इनकी हुकूमत है माशाल्लाह, ठीक ठाक बड़ी अक्सरियत है, 200 से ज़्यादा मेंबर हैं, क्या हुआ उनके लोगों को? अगर वो वाकई इनके कहने के मुताबिक अगर हमने उनको खरीदे तो वो क्यों बिकाऊ माल बन गए हैं? ठीक, तो ये उनके नजरिए किधर गए? ये तो एक नजरियाती पार्टी, तलत भाई एक नजरियाती पार्टी जिस वक्त अपने आप को क्लेम करते हैं, तो नजरियाती पार्टी के लोगों को इस तरह से बिकना नहीं चाहिए जिस तरह से बसरा साहब जितने सीखपा हैं उसके बारे में वो कह रहे हैं
کہ ہمارے آفر نے ان کو اٹریکٹ کر دیا، لہٰذا ان کو ووٹ نہیں کر پائے اور فلانے کو انہوں نے. لیکن ان تمام معاملات ذرا جو باسا صاحب کا جو مین پوائنٹ ہے اس کو میں آگے لے کے جانا چاہوں گا. یہ فرمائے گا کہ ان تمام معاملات نے کیا اس الیکشن کے اوپر بہت بڑا سوالیہ نشان نہیں کھڑا کر دیا؟ جو اخوندزادہ صاحب کا خیال ہے کہ نظام مستحکم ہو رہا ہے. اگر ایک نظام کی بنیاد اس قسم کے مبینہ کرپشن کے اوپر بنیاد کا اندر ایک اینٹ بھی ٹیڑھی ہو تو بنیاد ٹیڑھی ہی چلتی ہے، ہمیں پتہ ہے اس چیز کا. تو کیا انویسٹیگیشن نہیں ہونی چاہیے؟ الیکشن should not be called in abeyance? What's your take? میرے خیال میں کوئی حرج نہیں ہونا چاہیے اگر اس قسم. بالکل ہم تو کہتے ہیں کہ اس کو it should be investigated. اس کے روٹ کازز پہ پہنچنا چاہیے کہ کیوں اس طرح کی فورم کیا ہو انویسٹیگیشن، فورم کیا ہو اس کو سپریم کورٹ کرے. دیکھیں بنیادی طور پر چاہیے تو یہ جو کوئی اگریوڈ ہے they should go to the courts. We are going to the courts. ہم الیکشن کمیشن پہ پاس جا رہے ہیں، ہم سپریم جائیں گے، اپنا کیس لے جائیں گے. اسی طرح سے پیپلز پارٹی والے اگر اپسٹ ہیں تو ان کو بھی آنا چاہیے اور they should go and Supreme Court should do their duty. Courts must do their duty. جی بتائیے. الیکشن کو ہم میرے خیال میں دیکھیے جی اگر نتائج کو روکنا تو میرے خیال سے نہیں چاہیے، کیونکہ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ سارا الیکشن جو ہے وہ داندھی پہ ہوا ہے اور ساری لوگ آپ کو یہ بھی نہیں پتا، اسی ٹوکر میں آپ کو یہ بھی نہیں پتا کہ کتنا الیکشن دھاندلی پہ. ہاں یہ ہے آپ کو یہ پتا ہے کہ کتنی کم دھاندلی ہوئی، کتنی زیادہ صاحب جہاں جہاں پہ دھاندلی ہوئی ہے، جہاں جہاں پہ پیسے کا کاروبار ہوا ہے، ان لوگوں کو عبرت کا نشانہ بنانا چاہیے. لیکن یہ کہنا کہ کچھ غلط لوگوں کی وجہ سے ساروں پہ اثر پڑے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹھیک نہیں ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ جیسا میں کہہ رہا ہوں تو آپ میرے بات کو کاٹتے ہیں. ہم نے کتنی بہتری لائی ابھی، اپوزیشن لیڈر کو لانا، اپوزیشن لیڈر کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا ممبر بنانا، اپوزیشن سے اسٹینڈنگ کمیٹی کے ممبران کو لینا. ابھی تک جتنے قانون سازی ہوئے اس میں 80% قانون سازی اتفاق رائے سے ہونا، آئین کو بحال کرنا. پہلے ایم پی ایز ایم این اے کے جو خرید فروخت ہوتے تھے مسیوائے پنجاب کے کہ ان لوگوں نے مسلم لیگ کو توڑ کے وہاں پہ تھوڑا بہت کچھ اس طرح کا ہوا. میں تو سمجھتا ہوں کہ آہستہ آہستہ بہت تیزی کے ساتھ ہمارا سیاسی ماحول صاف ہو رہا ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ اگر یہ تسلسل جمہوریت کا برقرار رہا، لیکن چھوٹا سا مسئلہ 25 کروڑ والا وہ مسئلہ تو ہے جی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ مسئلہ جہاں جہاں پہ ہے اس کو رکنا چاہیے، لیکن اس کی وجہ سے دوسروں پہ اثر نہیں ڈالنا چاہیے. ہمیں پتہ نہیں ہے نا دوسرے کون ہیں. یہ تو آپ کا بیان، ان کا بیان، یہ تو کسی نے تو تصفیہ کرنا ہے نا. دیکھیے جی تو تصفیہ کرے، اس کے لیے ادارے ہیں. جب ایک میچ فکس ہوتا ہے نا، آپ کو پتہ ہے اس چیز کا، جب ایک میچ فکس ہوتا ہے اور پتہ چل جاتا ہے فکس ہوا ہے بوکیز کا، سارے ٹورنامنٹ کی تحقیق ہوتی ہے. پھر بنیادی تحقیقات کرایا جائے لیکن نتیجہ رکنا. اگر آپ سے پوچھے کس نے، آپ کو پھر بتانا پڑے گا کہ پیسے، کیونکہ یہ انویسٹیگیشن میں آپ کو بلا لیں گے، پھر آپ یہ نہیں کہہ سکتے میں نہیں بتاؤں گا. بالکل جی، میں ملک کی بہتری کے لیے، کرپشن کے خاتمے کے لیے مجھ سے جو کچھ بھی ہوگا، میں نے پہلے بھی، ہم نے الحمدللہ کبھی آپ نے یہ بتا دیں کہ جو افریدی صاحب تھے وہ آپ کے منسٹر تھے انوائرمنٹ کے؟ پہلے تھے. اور اورکزئی صاحب آپ کے کولیشن پارٹنر ہیں، کورٹ میں بیٹھے ہوتے ہیں سامنے. اورکزئی صاحب جو تھا وہ آزاد اراکین جو، لیکن ابھی آپ کے حکومت کے ساتھ ہیں. وہ تو سارے حمیداللہ جان افریدی تو بھی حکومت کے ساتھ ہیں، اندرونی جھگڑا ہے. بہرحال آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ. ناظرین، ہم آپ کے مشکور ہیں کہ آپ نے پروگرام کو سنا. ہر کسی کا لہجہ، ہر کسی کا جملہ ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے. کوشش ہماری یہی ہوتی ہے کہ پروگرام کو ایک اہم نقطے پر لے کے اور اس نقطے کے دو پہلو ہیں. ایک پہلو تو یہ ہے کہ اگر اتنی بڑی رقوم چلی ہیں تو یہ رقوم کسی وجہ سے چلتی ہوں گی. نہ صرف یہ تو معاملہ نہیں ہوگا آپ نے سینیٹر بننا ہے، یہ پیسے پھر آپ نے پورے بھی کرنے ہوتے ہیں. اگر کوئی 25 کروڑ دے کے آپ کو سینیٹر بنوا رہا ہے تو وہ پھر آپ سے توقع کرے گا کہ آپ نے پیسے پورے بھی کریں. یہ پیسے پورے کیسے ہوتے ہیں؟ دیٹس پوائنٹ نمبر 1. اور نمبر 2، اگر ایک سیٹ کے اوپر اس قسم کی بارگیننگ ہوئی ہے تو تمام سیٹس کے اوپر جو شیڈو آف ڈاؤٹ ہے وہ بہت بڑا ہے. اس کا تمام اداروں کو نوٹس لینا چاہیے. اور یہ وہ الیکشن تھا، آخری کلوزنگ ریمارک میرا یہ ہے، جس کے اندر کسی نادیدہ قوت کا ہاتھ نہیں تھا. یہ اس نظام نے خود ہی کروایا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.